नाम गुजारिश है कि बात लंबी हो गई थी, तो इसलिए फिर वहाँ पे रुकना पड़ा। क्योंकि यहाँ पर लंबी बात हो जाए तो कोई लोग सुनने वाले भी तंग आ जाते हैं। गुजारिश है कि देखें, हमें भी माँ बाप ने इस गंद खाने में फंसा दिया था। क्योंकि हम तो बच्चे थे, ये तो इंसानी किसी की भी आप मिसाल दे दें कि ये तो इंसानी तारीख है। मैं हूँ या आप हो या आपके कोई हमसाए हों, जब बच्चा छोटा होता है तो माँ बाप की हर बात मानता जाता है कि जी, जब उन्होंने कह दिया कि ये हमारे हुजूर हैं, तो ये हमारे जो भी हैं पीर हैं या क्या है, जो भी, तो इंसान उसके पीछे चलता जाता है। फिर उसके बाद मसाइल होते हैं इंसान के, क्योंकि उसने ज़िंदगी में पहले तालीम हासिल करनी है, फिर कोई मुलाजमत करनी है, फिर कोई कारोबार करना है। तो इस चीज़ का इतनी फुर्सत नहीं होती कि वो मज़हब का मुताला करे। तो बहरहाल ये हर एक के साथ है ये बात, कोई भी इससे वो मुबर्रा नहीं है। तो बात ये है कि यही हालात हमारे थे, मेरे थे, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मेरे थे। लेकिन वो उस वक़्त ये जो अभी बात चल रही थी अपने वो भाई साहब की, जो जिन्होंने सूअर का कारोबार बंद किया था खलीफा साहब के कहने पे, बात ये है कि आपने तो इतनी सी बात पे या इतना ही ताल्लुक होगा, या जितने भी यहाँ ग्रुप में बैठे हैं, क्योंकि सबको मैं उनकी बातें सुनता हूँ कि सब भी मेरे से छोटे हैं। उनका कितना का ताल्लुक है, बड़ी मुश्किल से कहीं मुलाकात हुई होगी कि खलीफा राबे तारे ताहिर से या किसी से मुलाकात ही मुश्किल से हुई होगी, मिनटें तरले करने के बाद। मैं अगर वो तो अपने ताल्लुकात बताऊं कि मेरे कैसे थे, तो आप दांतों में उंगली लेके सोचेंगे कि मिर्ज़ा ताहिर के साथ मेरे ताल्लुकात कैसे रहे हैं। बहरहाल उसमें नहीं जाता मैं बात में। मैंने भी उनके लिए वो जेल भी देखी है कुछ दिनों के लिए, इन्हीं कम वक्तों के लिए लड़ाइयाँ लेके उसी इलेक्शन के दिनों में। जुल्फ़कार, मैंने कोई ऐसा चोरी डाका नहीं किया था, इलेक्शन के दिनों में लड़ाई हुई थी वहाँ पे। तो ये जमात इस्लामी के साथ पीपल पार्टी, मैं पीपल पार्टी में था उस वक्त। तो उस लड़ाई के दौरान जेल में भी जाना पड़ा। बहरहाल ये इनके लिए क्या क्या तकलीफ़ें बर्दाश्त की, क्या क्या कुछ कुछ मुझे हमें हमें भी बहुत ज़्यादा अकीदत थी। और अकीदत इस बुरी तरह थी कि हमारी अकल पे ताला लगा हुआ था, जो माँ बाप ने लगाया था। माँ बाप ने हमारी अकल पे ताला लगाया था, और हमने कोशिश नहीं की उसको खोलने की, वो उसी में अंधे होकर चलते रहे। तो यही हाल आप लोगों का है कि आपकी लोगों की अकलों पे वो ताले लगे हुए हैं। तो वो बहुत ज़माना तो ऐसे गुज़रा अपने। और जो कुछ मिर्ज़ा ताहिर के फ्रॉड बदमाशियाँ थीं, ये बेचारा ये तो बदनाम है, मिर्ज़ा मसरूर। ये तो बेचारा करता ही कुछ नहीं, ना है इसको कुछ पता है किसी चीज़ का। जितना बदमाश वो था, इनमें कोई भी नहीं था। बाकी मेरा नासिर भी इतना नहीं था, समझे, जितना वो था। इतना कनिंग था वो मिर्ज़ा ताहिर। तो बहरहाल बात यह है कि ये अकीदत होती है इंसान की, अंधी अकीदत होती है। अंधी अकीदत, जब तक इसको आप खुद नहीं ये ताला खोलने की कोशिश करेंगे, तो वो ताला नहीं खुलेगा। तो मैंने तो बहुत लंबा अरसा गुजार के आखिर पे जब इसकी मुतालिया किया, तहकीक में पढ़ा, तो मैंने उनसे अलहदगी इख्तियार की। तो मैंने ख़ुद अलहदगी इख्तियार की है। और मैं बार बार चैलेंज करता हूँ, कई दफ़ा कर चुका हूँ, कि अगर किसी को कोई तकलीफ़ है मेरे सामने बैठे, मैं वो क्वेश्चन इनके आगे रखता हूँ, उनके जवाब देते जाएँ। और उनकी किताबों में से क्वेश्चन है मेरे पास, मसीह मौत की किताबों में से ही क्वेश्चन है, मेरे कोई बाहर से नहीं है। तो आज तक तो कोई इनमें से कोई उठा नहीं कोई। तो बहरहाल बात ये भाईजान, ये अकीदत की बात है। जब तक आप अपने आप को अंधा बनाए रखेंगे तो अंधे रहेंगे। आप जागने की कोशिश ही नहीं करते। और अगर आपको कोई दूसरा बंदा जगाने की कोशिश करे, तो आप उसको अपना दुश्मन ख्याल करते हैं। तो असल में बात ये है। तो अब क्या किया जा सकता है? आपकी अपनी अगर कोशिश है जागने की, तो आपको जगाया जा सकता है। होना और माजूर बनाए जाने में एक बहुत बड़ा फ़र्क होता है, जो नफ्सियाती फ़र्क होता है। हमारी पूरी सोसाइटी माजूर बना दी गई है, और एक जो माजूर बनाने का मतलब है माजूरी की सोच आप में प्रोवाइड करना। तो ये बचपन से जो आप जिक्र कर रहे हैं, जो हमारी तरबियत या जो हमारा साइकिल चलता है लाइफ का, ये वही माजूर बना देने की एक जो है प्रोसेस है।
اور اس کا جو بڑا بنیادی نقطہ یہ ہے اس میں کہ ایک تھیوری ہے نفسیات کی، اسے کہتے ہیں یہ جو آپ کی موٹیویشنل تھیوری، اس کے اندر کیا ہے کہ آپ کو کوئی ایسی چیز جو موٹیویٹ کرے آپ کو بدلنے کے لیے، آپ میں ایک فورس کریٹ کرے، آپ کو جو ایک نئی سوچ دینے کے لیے، یا آپ کو انڈیپینڈنسی دینے کے لیے، آپ کو کسی کاز کی طرف فورس کرے. یہ موٹیویشنل تھیوری جو ہے جب بالکل آپ کی بیدار ہوتی ہے یا سمجھ لیں دی جاتی ہے، تو یہ اس کے مختلف وجوہات ہوتی ہیں، کوئی نہ کوئی فیکٹرز ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی میں کوئی بھی ٹریگر پوائنٹ ہوتا ہے جو اس کو موٹیویٹ کرتا ہے. ہمارے ہاں موٹیویشنل تمام کے تمام خلیفہ وقت کے نام سے ہے، اور خلیفہ وقت جو ہے وہ صرف جا کے آگے سے موٹیویشن ڈھونڈتا ہے، جا کے پیچھے 1500 سال پہلے. اب دوسری بات یہ سب سے اہم نقطہ اس میں یہ ہے یہاں پہ کہ یہ جو معذور، جو میں نے شروع میں بیان کیا تھا، معذور بنائے جانے والی جو سوچ ہے، اس میں یہ ہے کہ ہم سب کی مثال ایسے ہے کہ جیسے ہم سب اپاہج ہوتے ہیں اور ہمیں بچپن سے ایک بیساکھی تھما دی جاتی ہے. ہم ہیں نارمل، پیدا نارمل ہوئے ہیں نارمل سوچ کے ساتھ، لیکن معذور بنا دیا گیا ہے ایک لاٹھی پکڑا کے. لاٹھی ہمیں دی گئی ہے نظام جماعت کی کہ آپ نے اس کو پکڑ کے چلنا ہے، آپ کی زندگی کا کل دار و مدار یہی لاٹھی ہے. اب آپ دیکھیں معذور کی سوچ سے دیکھیں، اب یہاں پہ کھڑے ہو کے نارمل انسان کی نہیں، ایک معذور افراد کو جس کے ہاتھ میں لاٹھی ہوگی، جو بچپن سے یوز ٹو ہوگا اس لاٹھی کے سہارا ٹیک ٹیک کے چلنے کا، آپ کبھی اس کی لاٹھی چھیننے کی کوشش کیجئے، وہ آپ پہ پل پڑے گا، آپ کو دشمن کی نظر سے دیکھے گا، آپ کو مخالف سمجھے گا، آپ اس کے سب سے بڑے دشمن ہوں گے، حالانکہ آپ اس کے سب سے بڑے ہمدرد ہوتے ہیں. آپ اس کو انڈیپینڈنسی کیا دے رہے ہوتے ہیں، آپ اس کو ایک نیا ویو دے رہے ہوتے ہیں، آپ اس کو معذوری میں سے نکالنے کی ہمت دلا رہے ہوتے ہیں، آپ اس کے سب سے بڑے ہمدرد ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ اس معذور کی نظر سے سوچیں تو آپ اس کے سب سے بڑے دشمن ہیں. یہاں پہ یہی فرق ہے. یہ معذور جو معاشرہ بنا دیا جاتا ہے جب ریئیکٹ کرتا ہے کیونکہ ہم ان کی لاٹھیاں چھین رہے ہیں. لاٹھیاں جو ہیں وہ ان کو موٹیویٹ کرتی ہیں خلیفے کی طرف. کنیکشن ہے لاٹھیوں کا، لاٹھی رہے گی تو خلیفہ رہے گا، لاٹھی رہے گی تو نظام جماعت رہے گا. اب لاٹھی آپ چھین لیں گے تو معذور تو آپ کو سمجھے گا لیکن نظام جماعت کے ساتھ کنیکشن ٹوٹے گا، یا خلیفے کے ساتھ. تو سب سے بڑا بزنس کس کا بند ہوگا؟ وہ پھر پورا کا پورا ان کی بھی دشمنی کے تمام جو توپوں کے منہ جو ہے ان کی طرف ہوتے ہیں، آپ کے اور ہم جیسوں کے طرف. اور جو آلریڈی معذور ہے وہ تو ہے ہی ہے نا، وہ تو مخالف کی نظر سے دیکھے گا ہی نا، وہ تو ایک نیچرل سی چیز ہے. حالانکہ آپ ایک وقت آتا ہے کوئی بھی جب ایک جو ٹیمپریری معذوری ہوتی ہے نا، جس طرح معذور بنا دیا گیا کسی بھی انسیڈنٹ سے یا کسی بھی سسٹم کی وجہ سے، جب کوئی انسان معذور بنا دیا جاتا ہے یا وقتی طور پہ معذوری میں ڈھال دیا جاتا ہے، تو وہ ایک اس کی بھی ایک تھیوری ہے کہ آپ جب ایک وقت تک گزرتے ہیں اس معذوری میں رہتے ہیں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ آپ کو وہ لاٹھی چھوڑنی پڑتی ہے. اگر آپ جب تک لاٹھی پہ رہیں گے آپ میں کبھی بھی ابیلٹی نہیں آتی آپ کے دونوں پاؤں استعمال کرنے کی، بیلنس پہ کھڑے ہونے کی. آپ اس کے یوز ٹو ہو جاتے ہیں، اس کے مطلب اس پہ انحصار کرنے لگ جاتے ہیں. تو آپ کو ایک وقت آتا ہے کہ آپ کو وہ لاٹھی چھوڑنی پڑتی ہے، پھینکنی پڑتی ہے. جب تک آپ نہیں پھینکیں گے آپ ایک بار گریں گے، دو بار گریں گے، لیکن پھر اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں گے اور پھر چلنے لگ جائیں گے اور پھر دوڑنے لگ جائیں گے، آپ کا بیلنس واپس آ جائے گا. اصل میں یہ پورا سنیریو ایسے چلتا ہے ہمارا. اور جب وہ بیلنس پہ اپنے قدموں پہ چل گیا تو آپ کو کیا خیال ہے کہ لاٹھی کو پوچھے گا؟ اور لاٹھی نہ رہی تو پورا بزنس رہے گا، بزنس نہ رہا تو ان کی ٹوپیاں کہاں رہیں گی، چندے بھتے کدھر جائیں گے؟ تو یہ پورا کا پورا جو سائیکل ہے چندوں بھتوں کا سائیکل ہے. سمپل بات اتنی ہے، جنہوں نے معذور بنایا ہوا ہے لاٹھیاں دے کے.